अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू माय चैनल। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस क्लास में हम पढ़ेंगे बेसिक टू एडवांस वोकेबलरी क्लासेस। ये वीडियो उन हजरात के लिए है जो कम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जैसे सीएसएस हो गया, जिस तरह पीएमएस, बीपीएससी वगैरह वगैरह। डियर स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको पहुंचती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले वीडियो। हमारा जो पहला वर्ड है वो है रिक्वायर। रिक्वायर कहते हैं जरूरत होना। जो हमारा दूसरा वर्ड है वो है अट्रैक्ट। अट्रैक्ट यानी कि मुतवज्जे होना, अपनी तरफ किसी को मुतवज्जे करना या खींचना किसी चीज को। फॉर एग्जांपल, जो मकनातीस है वो हमें अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ, या किसी चीज को, लोहे को या किसी ऐसे धात को हम उस पर लगाते हैं तो वो हमें अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। डियर स्टूडेंट, अगला जो वर्ड है वो है इम्प्रूव। इम्प्रूव यानी कि बेहतरी लाना। इम्प्रूव, इम्प्रूव योर स्पीकिंग इंग्लिश, या कुछ और भी जो भी हम इम्प्रूव करना चाहते हैं उसके लिए हम जिसमें हम बेहतरी लाना चाहते हैं हम उसके लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? इम्प्रूव यानी कि बेहतरी लाना। अगला जो वर्ड है वो है इन्वेस्टिगेट। लफ्ज इन्वेस्टिगेट यानी कि तहकीक करना। तहकीक करना यानी किसी चीज की तह तक पहुंचना, तहकीक करना कहलाता है। डियर स्टूडेंट, अगला जो वर्ड है वो है प्रिवेंट। प्रिवेंट हम कहते हैं रोकने को। प्रिवेंट जो लफ्ज है वो हम इस्तेमाल करते हैं किस चीज के लिए? रोकने के अमल को। मतलब किसी भी चीज को रोकने के अमल को हम कहते हैं प्रिवेंट यानी कि रोकना। ठीक है। रिक्वायर जरूरत होना, अट्रैक्ट मुतवज्जे होना, इम्प्रूव बेहतरी लाना, इन्वेस्टिगेट मतलब तहकीक करना, और प्रिवेंट यानी कि रोकना या किसी अमल को बंद करने के उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं प्रिवेंट यानी कि रोकना। ये जो रोकने का अमल होता है प्रिवेंट कहलाता है। अगला जो वर्ड है वो है सपोर्ट। सपोर्ट मीन मदद करना, किसी इंसान की मदद करना, अपने दोस्तों का, अहबाब का या घर वालों की मदद करना। यानी कि फॉर एग्जांपल, अगर कोई बंदा सपोर्ट करता है, माली मदद करता है किसी की, तो वो ऐसे समझो वो सपोर्ट करता है फाइनेंशियली उसको। ठीक है। तो फॉर एग्जांपल, एक गरीब है या मुल्क में सैलाब आया हुआ है तो उनको इस वक्त किस चीज़ की ज़रूरत है? सपोर्ट की ज़रूरत है उनको, हमसे सपोर्ट की ज़रूरत है। तो हम उनको क्या करेंगे? सपोर्ट मीन मदद करेंगे उनकी, या हुकूमत उनकी मदद करेगी, कोई भी। ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है रिड्यूस। रिड्यूस यानी कि कम करना, किसी शय को कम करना, किसी चीज को कम करना रिड्यूस कहलाता है। अगला जो वर्ड है वो है पार्टिसिपेट। पार्टिसिपेट मीन हिस्सा लेना। पार्टिसिपेट यानी कि हिस्सा लेना किसी भी कंपटीशन में, या किसी एग्जाम्स में, किसी इंटरव्यू में आपने हिस्सा लेना है तो आप उसको उसमें क्या करोगे? पार्टिसिपेट करोगे। ठीक है। अच्छा, अगला उसके बाद है डिस्कवर। डिस्कवर यानी कि दरियाफ्त करना। डिस्कवर मीन दरियाफ्त करना। जिन चीज़ों को अब जैसे बलूचिस्तान में या आपके पाकिस्तान में बहुत सारी मदनियात हैं तो उनको हम क्या करते हैं? डिस्कवर करते हैं। अच्छी अच्छी जगहों पे अच्छी अच्छी चीज़ों को हम डिस्कवर करने यानी दरियाफ्त करते हैं तो वो हम उनकी चीज़ों को कहते हैं दरियाफ्त करना या डिस्कवर। ठीक है। कम्युनिकेट, अगला जो लफ्ज़ है कम्युनिकेट। कम्युनिकेट कहते हैं बातचीत करना। बातचीत यानी कि दो बंदों के दरमियान बातचीत को हम कहते हैं कम्युनिकेट। कम्युनिकेट करना यानी बातचीत करना। ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है ऑब्जर्व। ऑब्जर्व यानी कि मुशाहिदा करना। अब फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पर ये हम देख लें कि एक इंसान एक दूसरे चीज़ों का मुशाहिदा करता है। फॉर एग्जांपल, साइंटिस्ट हैं, वो बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करते हैं, वो मुशाहिदा करते रहते हैं, मुशाहिदा करते हैं, चीज़ों को ईजाद करते हैं, इन चीज़ों को समझते हैं, उनका मुशाहिदा करते हैं। चाहे वो मेडिकल फील्ड में हो, चाहे साइंस फील्ड में हो, या किसी भी फील्ड में हो, उन चीज़ों का मुशाहिदा आपस में करते रहते हैं। तो उसको कहते हैं ऑब्जर्व यानी कि मुशाहिदा करना। अगला वर्ड है इन्फ्लुएंस। इन्फ्लुएंस मीन असर डालना। इन्फ्लुएंस मीन असर डालना, ऐसी बात कर देना या कोई इस तरह की चीज़ जिस पे कोई असर हो, बजाते कोई चीज़ इस तरह के एक एक दूसरी जगह पर बराह रास्त उस पर असर डालता हो, उसको कहते हैं इन्फ्लुएंस। अगला जो वर्ड है डिक्लाइन। डिक्लाइन मीन इनकार करना। डिक्लाइन मीन इनकार करना। इनकार किस चीज़ से? किसी भी प्रपोजल हो, कोई इस तरह की मतलब एप्लीकेशन हो, उसको हम डिक्लाइन कर देते हैं, या कोई वजाहत हो उसको हम डिक्लाइन कर देते हैं, हम इनकार कर देते हैं उस चीज़ से। ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है कंपेयर। कंपेयर मीन मवाजना करना। अब कंपेयर दो चीजों की होती है, एक एक हाथ पे दूसरे हाथ पे। एक टीम है, दूसरी टीम के साथ मवाजना करेगा। एक चीज है, वो दूसरी चीज के साथ उसका कंपेयर किया जाता है।
رنس میں کمپیئر کیا جاتا ہے اور اس کے علاوہ آپ کے اسکورز میں، آپ کے چیزوں میں نا۔ اگلا ورڈ ہے وہ ایکسپریس۔ ایکسپریس مین اظہار کرنا، کسی چیز کا اظہار کرنا ایکسپریس کہلاتا ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے ایڈمائر۔ ایڈمائر یعنی کہ تعریف کرنا۔ اب ایڈمائر سے یہ مراد ہے کہ تعریف کرنا۔ تعریف کس طرح کرتے ہیں؟ تعریف فار ایگزامپل میں نے کوئی اچھا کام کیا، میں نے کوئی بڑا کام کیا، میں نے کوئی اچھا کارنامہ کیا ہے تو اس بہاف پہ مجھے تعریف ملتی ہے۔ فار ایگزامپل پاکستان ٹیم نے اچھی پرفارمنس دی ہے تو ہم اس سے کافی ایڈمائر ہوتے ہیں، اس سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں اور ان کو ہم کیا تعریف کرتے ہیں ان چیزوں کی، اس کی اچیومنٹ کی جو ہم تعریف کرتے ہیں جو پاکستان ٹیم نے حاصل کی ہوتی ہے۔ کوئی بھی گولڈ میڈلسٹ ہو، جو بھی ہو، خواہ ایکس وائی زیڈ، صرف کرکٹ کی بات نہیں، ہر چیز میں آپ اگر اچھا کریں گے تو آپ کی تعریف ہوگی، یعنی تعریف کرو گے یا کسی کی تعریف کی جاتی ہے، ایڈمائر کہلاتا ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے ریگریٹ۔ ریگریٹ کہتے ہیں پچھتانا۔ اب ریگریٹ یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں اپنی سب سے بڑی غلطی کر دی کوئی بھی، تو اس غلطی کا جو ہے آپ کو احساس ہوا ہے تو وہ احساس کہلاتا ہے پچھتانا، پچھتانے کو، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے اچیو۔ اچیو مین حاصل کرنا، کسی چیز کو، کسی شے کو حاصل کرنا اچیومنٹ کہلاتا ہے، اچیو کہلاتا ہے، تو ہم اس کا جو اردو ہوگا وہ حاصل کرنا ہوگا۔ اگلا جو ورڈ ہے انکریج۔ انکریج یعنی کہ حوصلہ دینا، اپنے نوجوانوں کو حوصلہ دو، اپنے مستقبل کے جو نوجوان ہیں ان کو حوصلہ ہم دیتے ہیں، ان کو ہم انکریج کرتے ہیں۔ ٹیچرز ہمیشہ ایک اسٹوڈنٹ کو انکریج کرتا رہتا ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے ہیزیٹیٹ۔ ہیزیٹیٹ یعنی کہ ہچکچانا، ہچکچانا یعنی کہ ہیزیٹیٹ کہلاتا ہے۔ ہمارا جو اگلا ورڈ ہے وہ ہے کنٹریبیوٹ۔ کنٹریبیوٹ یعنی کہ تعاون کرنا، ایک دوسرے سے کنٹریبیوٹ کرنا، تعاون کرنا۔ ہمارا جو بیسک جو اس کا مقصد ہے وہ یہی ہے، یعنی کہ کسی سے آپ تعاون کریں۔ دو دوست ہیں آپس میں، ایک غریب ہے، ایک دوست ایک امیر ہے، تو ایک دوسرے کو اگر ضرورت ہے تو ضرورت کے حساب سے ایک دوسرے کی تعاون کیا جائے، مدد کیا جائے، تو ہم اس کو کہتے ہیں کنٹریبیوٹ، یا اپنا حصہ ڈالنا کسی بھی شے میں۔ فار ایگزامپل کوئی چیز خریدتے ہیں ہم لوگ، تو بعض اوقات ہم حصہ کرتے ہیں اس کو، تو اس میں ہم حصہ ڈالنا یعنی کہ تعاون کرنا، یہ بھی تعاون میں آتا ہے حصہ ڈالنا، تو اس کو کہتے ہیں کنٹریبیوٹ یعنی کہ آپس میں تعاون کرنا، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ امپریس۔ امپریس یعنی کہ متاثر کرنا۔ امپریس مین متاثر کرنا۔ امپریس سے مراد کہ ایک فیوریٹ پرسنالٹی ہے۔ فار ایگزامپل میں اگر بات کروں پاکستان میں تو اس وقت عمران خان ہے، جس سے بہت سارے لوگ ان سے متاثر ہوئے پڑے، تو اس چیز کو آپ بے شک اس میں نہ لے جائیں، لیکن یہ ایک میں نے بات کی ہے کہ امپریس یعنی کہ متاثر کرنا، لوگ ان سے متاثر ہیں، ٹھیک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ متاثر تھے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے جسٹس۔ جسٹس مین انصاف کرنا۔ جسٹس مین انصاف کرنا۔ اناؤنس۔ اناؤنس جو ہے اعلان کرنا۔ اناؤنس مین اعلان کرنا۔ کہیں آپ نے سنا ہوگا کہ آپ نے اسپیکرز وغیرہ میں سنا ہوگا تو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کسی چیز کی، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے نیگلیکٹ۔ نیگلیکٹ مین نظر انداز کرنا، نظر انداز کرنا۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے ڈسکرائب۔ ڈسکرائب یعنی کہ وضاحت کرنا۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے آرگنائز۔ آرگنائز یعنی کہ ترتیب دینا، کسی چیز کو، کسی شے کو، کسی پارٹی کو، ایک بندہ ہوتا ہے جو ڈیل کرتا ہے، وہ اس کو کیا کرتا ہے، ترتیب دیتا ہے، آرگنائز کرتا ہے۔ یا کسی ڈپارٹمنٹ کو کوئی بندہ ہے جو اس کا ہیڈ ہوتا ہے، وہ اس چیز کو کیا کرتا ہے، آرگنائز کرتا رہتا ہے، اس چیز کو ایک ترتیب کے حساب سے چلا رہا ہوتا ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے مینٹین۔ مینٹین یعنی کہ برقرار رکھنا، مینٹین۔ ابھی مینٹین کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے اپنی پرسنالٹی کو مینٹین کیا ہوا ہے، تو مینٹین کیا یعنی کہ پرسنالٹی کو اپنے برقرار رکھا ہوا ہے، اپنے اس میں کوئی کمی نہیں آنے دیا آج تک، ٹھیک ہے۔ تو اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے پروٹیکٹ۔ پروٹیکٹ مین حفاظت کرنا۔ پروٹیکٹ کس چیز کی حفاظت کرتے ہیں؟ پروٹیکٹ مین حفاظت کرنا، ہم حفاظت کرتے ہیں اپنے بڑوں کی، اپنے چیزوں کی، اپنی سیلف کی ہم پروٹیکٹ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو کریں لائک اور سبسکرائب کر دیں، اور فالو کرنا یا شیئر کرنا نہ بھولیں، ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، کیونکہ اس میں بہت محنت لگتی ہے۔ اگلا جو ورڈ ہے وہ ہے ہمارا انوالو۔ انوالو کہتے ہیں شامل کرنا۔ انوالو مین شامل کرنا، کس چیز کو شامل کرنا؟ فار ایگزامپل کوئی ایک کیس ہے، دوسرا دوست اس میں مطلب کسی بھی وجہ سے شامل ہے، کسی بھی وجہ سے اس کو ساتھ دے رہا ہے، تو وہ اس میں کیا ہوگا؟ انوالو ہوگا۔
ساتھ ہوگا اس کے ساتھ. فار ایگزامپل دو دوست آپس میں لڑ رہے ہیں تو دونوں دوست انوالو ہیں لڑائی میں. ٹھیک